बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हाउ आर यू ऑल? आई होप यू विल बी फाइन। डियर स्टूडेंट्स, तनकीद की गाज़ी यूनिवर्सिटी की असाइनमेंट अव्वल जो मेरे पास मौजूद थी, तो मैंने सोचा इसके सवालात आप लोगों के साथ शेयर कर दूं ताकि आपको भी अगर कभी ऐसी असाइनमेंट बनानी पड़े तो आप बआसानी यहाँ से कॉपी कर सकें। पहला इसमें हमारा मौजू है तनकीद क्या है, नेज़ नकाद की ज़िम्मेदारियाँ। मगरबी तनकीद हुमर, अफलातून के शेरी नज़रियात, बिलखसूस अफलातून का नज़रिया नकल। तीसरा सवाल है अरस्तू का नज़रिया कैथारसिस, शायरी और ड्रामे के हवाले से, नेज़ ड्रामे की अक़साम और इसके अज्ज़ाए तरकीबी। चौथा सवाल है हाली की तसनीफ़ मुकदमा शेर व शायरी का तज्ज़िया। एक लेक्चर में हम एक सवाल को डिस्कस करेंगे ताकि हमारी वीडियो ज़्यादा लेंथी ना हो जाए। तनकीद क्या है? लफ्ज़ तनकीद अरबी ज़ुबान के लफ्ज़ नक़द से निकला है। तनकीद के लुग़वी माना परख के हैं, छानबीन के या खरा खोटा जांचने के हैं। लफ्ज़ तनकीद के इस्तिलाही माना है ऐसी राय जो बुरे भले या सही और गलत की तमीज़ करा दे। तनकीद कामिल इल्म व बसीरत की बिना पर किसी फ़न पारे की खूबियों और ख़ामियों को परखने का नाम है। अदब में लफ्ज़ तनकीद अंग्रेज़ी इस्तिलाह क्रिटिसिज्म का मुतरादिफ़ है। बाज़-औक़ात नक़द और इंतक़ाद के अल्फाज भी इसी मफ़हूम में इस्तेमाल होते हैं। इंसान आगे बढ़ने और खूब से खूब तरक्की करने, अच्छाई और बुराई में तमीज़ करने के लिए जो पैमाना इस्तेमाल करता है वो तनकीद के असूलों और तकाज़ों से ताल्लुक़ रखता है। अगर इंसान तनकीद से नावाकिफ़ होता तो तरक्की नामुमकिन होती। जब तक हम अपनी तनकीदी सलाहियत का जायज़ा ना लें, तनकीदी हवाले से चीज़ों का मुशाहिदा ना करें, हम अपने मामलात ज़िंदगी में बेहतरी नहीं ला सकते। आल अहमद सुरूर अपनी किताब तनकीद क्या है में लिखते हैं, तनकीद दूध का दूध और पानी का पानी अलग कर देती है। तनकीद वजाहत है, तज्ज़िया है। तनकीद कदरें मुतय्यन करती है, अदब और ज़िंदगी को एक पैमाना देती है। तनकीद इंसाफ़ करती है, अदना और आला, झूठ और सच, पस्त और बुलंद के मेयार को कायम करती है। I.A. रिचर्ड के मुताबिक तनकीद का काम किसी लिखारी के फ़न पारे की वजाहत करना, उसकी तौज़ीह करना और उसकी जमालियाती कदरों के बारे में फ़ैसला देना है। प्रोफेसर रशीद अमजद के मुताबिक तनकीद सीधे सादे मानों में किसी अदब पारे की खूबियों और ख़ामियों का मुतालिया है। अदब में तनकीद का बाकायदा आगाज़ मुकदमा शेर व शायरी से हाली ने किया, लेकिन इसके इब्तदाई नकूश तज़किरों में भी मिलते हैं। बिलखसूस आबे हयात में मौजूद तज़किरे। इधर शिबली ने शेरुल अजम और मवाज़ना अनीसो दबीर लिख कर भी तकाबली तनकीद का आगाज़ किया। हाली और शिबली की तनकीद में मगरिब और मशरिक़ के तनकीदी असरात मौजूद हैं। इसके बाद वहीदुद्दीन सलीम की इफ़ादात सलीम है और फिर इसी तरह बहुत सी किताबें हमारे सामने आती हैं। नकाद का मनसब या उसकी ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं? नकाद किसी भी फ़न पारे का मुतालिया करके तख्लीकी अदब की माहियत मालूम करने की कोशिश करता है। नकाद का काम चूँकि तज्ज़ियाती होता है, इसलिए वो अदब की माहियत मालूम करने के लिए दीगर उलूम से भी मदद लेता है। अरस्तू वो पहला नकाद है जिसने अपनी शहरा आफाक किताब बोतीका की शक्ल में सबसे पहला तनकीदी कारनामा सर अंजाम दिया। फ़नकार जिस इमारत को तामीर करता है, नकाद उसकी तामीर नौ करता है। हर नकाद में तनकीदी सलाहियत का होना ज़रूरी है ताकि वो इस तख्लीक को दुरुस्त तरीके से समझ सके। नकाद की ज़िम्मेदारियों को हम मंदरजा झैल तारीफ़ों और तफसील से समझने की कोशिश करते हैं। एलियट के मुताबिक अहम मामलात में नकाद को ज़बरदस्ती नहीं करनी चाहिए। डॉक्टर रिचर्डसन के मुताबिक नकाद का जहन की सेहत से इस कदर ताल्लुक़ है जिस कदर डॉक्टर का जिस्म की सेहत से होता है।
آرنلڈ کے مطابق اگرچہ دوسری زبانوں کا ادب اس کے ادب سے مختلف ہوتا ہے، اس لیے اسے بھی چاہیے کہ وہ مغربی ادب سے واقفیت حاصل کرے۔ نقاد کی ذمہ داریاں۔ نقاد کی ذمہ داریوں کی ذیل میں تفصیل سے بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ فنکار کے لیے درس و ہدایت۔ تنقید کا کام فنکار کے فن کو سنوارنا ہے اور اس کی رہنمائی اور اصلاح کا کام تنقید سر انجام دیتی ہے۔ نقاد دراصل اپنے تجربات سے فنکار کے تخلیقی شعور کو مزید پختہ اور معیاری بنانے کی کوشش کرتا ہے۔ طرز استدلال کی صحت یعنی کہ دلائل۔ نقاد کا سب سے قوی حربہ استدلال ہوتے ہیں۔ ان کے سہارے وہ تنقید کے کام کو بآسانی کر سکتا ہے۔ جس قدر اس کے دلائل زوردار ہوں گے، اسی قدر وہ آسانی اور اعتماد کے ساتھ تنقید کے مراحل طے کرے گا۔ تخلیقی تجربے کی باز آفرینی۔ نقاد ایک لحاظ سے تخلیقی بھی ہوتا ہے۔ اس کی تنقید میں فنکار کے تخلیقی تجربے اور عمل کی صدائے بازگشت ہوتی ہے۔ جب وہ کسی فن پارے کو تنقیدی نقطہ نظر سے دیکھتا ہے۔ غیر جانبداری۔ ایک نقاد کو غیر جانبدار ہونا چاہیے تاکہ وہ مذہبی، فرقہ وارانہ، سیاسی اور ذاتی عوامل کو اپنے نقطہ نظر پر اثر انداز نہ ہونے دے۔ تخلیقی عمل کے لیے سازگار فضا پیدا کرنا۔ بقول پروفیسر آرنلڈ، نقاد کا فرض یہ بھی ہے کہ وہ اعلیٰ و ارفع افکار و خیالات حاصل کرے اور پھر ان کی ترویج و اشاعت کرے۔ اس عمل سے وہ معاشرے میں ایسے فنکار پیدا کرنے کے قابل ہو جائے گا جو تخلیقی عمل کو جلا بخشنے اور فن کے موجد بنیں گے، اور اس طرح معاشرے کے لیے درس و ہدایت کا سامان بھی میسر آئے گا، جس سے اس معاشرے میں اچھی اور صحت مند روایات قائم ہوں گی۔ دوسری زبانوں سے واقفیت۔ نقاد نہ صرف اپنی زبان و ادب سے واقفیت رکھتا ہو بلکہ اسے دوسری زبانوں اور ادب پر بھی عبور حاصل ہو، تاکہ وہ اپنی اس معلومات کی مدد سے درست طریقے سے فن پارے کا جائزہ لے سکے۔ فن پاروں کی تشریح و توضیح۔ بقول ایلیٹ، تنقید کا مقصد فن پاروں کی تشریح و توضیح کرنا ہے۔ نقاد نقد و جرح کرتے وقت صرف کسی فن پارے کے محاسن و معائب بیان نہیں کرتا بلکہ اس کی معنویت کو بھی اس طرح واضح اور عیاں کرتا ہے کہ اس کی تفہیم میں قاری کو بڑی مدد ملتی ہے اور وہ اس کی اثر انگیزی سے متاثر ہوتا ہے۔ المختصر، نقاد تشریح و توضیح کے ذریعے فن پارے کی ساخت اور تکنیک کا تجزیہ کرتا ہے۔ روایت کا جائزہ۔ نقاد فن پاروں کو ادب کی زندہ روایت کے حوالے سے پرکھتا ہے اور پھر اس کی وضاحت کرتا ہے۔ نئے اقدار کا تعین۔ ایلیٹ کے مطابق نقاد کو نئے اقدار کا تعین کرنا چاہیے اور پرانے فن پاروں کا نئے علم کے ذریعے از سر نو جائزہ لینا چاہیے۔ تخلیق کاروں کو دوبارہ زندہ کرنا۔ ٹی ایس ایلیٹ کے مطابق نقاد کا ایک اہم مقصد ان فنکاروں کو دوبارہ زندہ کرنا ہے جو عرصہ دراز سے گوشۂ گمنامی میں ہوں۔ بعض اوقات کسی فنکار کی شہرت اس کے چند خیالات یا کسی ایک فن پارے کی وجہ سے ہوتی ہے اور اس کی تخلیق گمنام ہوتی ہے۔ اخلاقی خوبیوں کا مالک۔ نقاد میں اچھی اخلاقیات کا ہونا بھی بے حد ضروری ہے، مثلاً سچائی سے کام لیتا ہو، مبالغہ آرائی سے اجتناب کرتا ہو، تعصب سے پاک ہو، ہٹ دھرم اور ضدی نہ ہو، مالی فائدے کے لیے نہ لکھے، مستقل مزاج اور محنتی ہو، بے صبری اور عجلت کا مظاہرہ کرنے والا بھی نہ ہو۔ یہ تھا ہمارا پہلا کویسچن، نقاد تنقید کیا ہے اور نقاد کی ذمہ داریاں۔ دوسرا سوال ہم دوسرے لیکچر میں ڈسکس کریں گے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔